बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, दो मुतालबात हैं पाकिस्तान में वकला के। पहला मुतालबा यह है कि 26वीं यानी तरमीम के ऊपर फुल कोर्ट बेंच बैठे और इस बात का हमेशा के लिए फैसला कर लिया जाए कि पार्लिमान को क्या तरमीम करने का हक हासिल है, और अगर हक हासिल है तो क्या ऐसी तरमीम भी लाई जा सकती है जिसका असर पाकिस्तान के दीगर जो आपके सतून है इस रियासत के उसके ऊपर पड़ेगा, और जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट है वो कहां पर स्टैंड करता है। 26वीं यानी तरमीम के बारे में मुसलसल ये बयानिया बनाया जा रहा है, दलील नहीं है, ये सिर्फ बयानिया है। अल्फाज के साथ लोग खेल रहे हैं कि ये इख्तियार पाकिस्तान की पार्लिमान का था, उन्होंने तरमीम की। अगर आपको पसंद नहीं है तब भी आपको इसे कबूल करना पड़ेगा, और अगर आपको पसंद है तो फिर तो बात ही खत्म हो गई। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट क्या तरमीम को गैर आईनी करार देकर उड़ा सकती है? जब तक इसका फैसला नहीं होगा वकला अब सड़कों पर रहेंगे। दूसरा मुतालबा यह किया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जी ट्रांसफर पोस्टिंग का काम शुरू हो गया। जजेस को किसी भी अदालत से आप उठाएं जो आपका ताबेदार है, जो आपको आपकी मर्जी के फैसले लिख कर देता है, बल्कि सुनाता भी है, आपसे मशवरा भी करता है और आपके हकूक की आज़ादी की जंग लड़ रहा है। आप इन जजेस को उठाएंगे और आप अपनी मर्जी के महाज पर इन्हें लगा देंगे। डॉन अखबार ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, ट्रांसप्लांट। तो इस लफ्ज से खूबसूरत तशरीह जो है इस पूरे इकदाम की नहीं हो सकती। पाकिस्तान के अंदर ताकतवर हल्के कामयाब हो गए, बज़ाहिर आपको यह लग रहा है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट आपको जीतती हुई नजर आ रही है। वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान जहां से इन्हें खतरा था कि एक जज अगर कुर्सी पर बैठ गया ना तो फिर हमारा क्या होगा, आपने उसको साइड पर कर दिया। एक वेल डिजर्व जज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की कुर्सी पर बैठ नहीं सका और आपने अपनी मर्जी के जज को वहां पर बिठाकर पूरे निजाम को आपने यरगमाल बना लिया, और अब पूरी कौम इस अगवा बराह तावान की कीमत जो है वो अदा कर रही है। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जिन जजेस को लाया जा रहा है, एक खत लिखा गया और वो खत बुनियाद बना पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, जो उन्होंने एक रिएक्शन दिखाया 26वीं यानी तरमीम की शक्ल में, और पोस्टिंग जजेस की अपनी मर्जी से अब की जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जी 3 जजेस को लेकर अब वकला ये मुतालबा कर रहे हैं कि एक तो ये ऑर्डर वापस लिया जाए और जहां का जज है वहीं पर वो काम करेगा, और आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आपकी लॉट है, आपको इन्हीं जजेस में से किसी एक जज को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपने बनाना है। 10 फरवरी जुडिशल कमीशन का जी इजलास होने जा रहा है और बताया ही जाता है कि आमिर फारूक साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ले जाया जाएगा, और ऐन मुमकिन है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब को मुल्क की सबसे बड़ी कुर्सी पर आइंदा जब बारी आएगी चीफ जस्टिस बनाने की तो इनको बिठा दिया जाए, क्योंकि ये पाकिस्तान है, यहां पर सरकार कुछ भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग पर जैसे कब्जा किया गया और फिर मर्जी के बेंचेस बनाए गए, इसी तरह अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बिल्डिंग पर भी कब्जा हो चुका है, पार्लियामेंट की बिल्डिंग पर भी कब्जा है। जो प्रॉक्सीज हैं वो किसी के कहने पर कोई भी आईनी तरमीम ला सकते हैं, कोई नया कानून पेश किया जा सकता है। तो होगा क्या, जब कल को बारी आएगी तो परफॉर्मेंस देखी जाएगी। आमिर फारूक की कैसी थी, बाकी जजेस जो इस लाइन में लगे हुए हैं वो किस तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को फैसिलिटेट करते हैं। और फिर व्यूअर्स ये भी बात याद रखिएगा, जो सीवी है ना वो सबसे तगड़ा अगर किसी जज का इस वक्त है तो वो आमिर फारूक साहब हैं। और वो सीवी क्या है, उन्होंने पिछले 1.5 बरस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कुछ इमरान खान के मुकदमात में किया, ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का वो स्याबाब है जिसे अगर ये मिटाना भी चाहे ना तो मिटा नहीं सकेंगे। और उस रियासत अली आजाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर हैं, आपसे कुछ ही देर पहले मेरी उनकी तफसील के साथ बात हुई। उनका एक जुमला मुझे बड़ा पसंद आया। वो ये कहते हैं कि हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अदालत कम और लंडा बाजार समझा हुआ है। लंडे बाजार में क्या होता है, पुराने कपड़े रेडियो पर आपको नजर आएंगे, दुकानों में सजे हुए, और लोग जब आप खरीदने जाते हैं तो आपको आवाज लगाते हुए नजर आएंगे कि देखिए जी ब्रांड चेक करें, कपड़ा पुराना है लेकिन ब्रांड आला है। और पाकिस्तान के इस अदालती निजाम में दूसरे अदालतों से जब आप जजेस लाकर रखेंगे तो ये ब्रांड कौन सा है, ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का ब्रांड है, और ये इस्टेब्लिशमेंट को प्यार करने वाले लोग हैं, ये इस्टेब्लिशमेंट को नाराज नहीं करेंगे, और इस ब्रांड को अब इस अदालत के अंदर आपको कुर्सियों पर बिठाकर अपनी मर्जी के फैसले ये लोग लेते हुए नजर आएंगे। मैं बार बार लफ्ज इसलिए इस्तेमाल करता हूं, मर्जी के फैसले, इनके फैसले, क्योंकि ये पूरा खेल 26वीं यानी तरमीम का हमने पाकिस्तान के अंदर इन लोगों को खेलते हुए इसलिए देखा क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इनसे फतह नहीं हो रही थी।
पूरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खत लिख दिया कि जनाब मुदाखलत हो रही है, रोक लो इस मुदाखलत को। आमिर फारूक साहब ने इस मुदाखलत को नहीं रोका, हालांकि वो खुद भी इस सिस्टम के डसे हुए हैं। अगर आप गौर से देखें जो चार्ल्स गदरी वाला मामला है और फिर साकिब निसार की जो ऑडियो आई उसमें आमिर फारूक साहब का नाम लिया गया। मुझे हैरानगी इस बात पे होती है कि आमिर फारूक जो हैं वो क्यों उन्होंने स्टैंड नहीं लिया और वो क्यों इस सिस्टम का हिस्सा बन गए। मैं आज तक इस चीज़ को समझने से कासिर हूं, क्योंकि अगर आपको याद हो साकिब निसार साहब के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया गया एक ऑडियो को लेकर और जो बहुत सारे पीसीस से आपने बनाई, तो उसमें क्या था जुमला कि जनाब जज आमिर फारूक और ये तमाम बातें कही गई। लेकिन आमिर फारूक जो हैं वो अब ज़बरदस्त किस्म के जी कैंडिडेट हैं, एलिवेट हो रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और इनका सीवी जो है वो बिल्ट हो रहा है। तो जो ब्रांड है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो रियासत अली आज़ाद साहब ने बड़ी तफसील के साथ अपने एक जुमले में उसे बयान किया। फिर अगर आप पाकिस्तान में आज डॉन अखबार के अंदर वो जो कार्टून लगा हुआ है वो बड़ा एक इंटरेस्टिंग था। 4 सतून कहे जाते हैं ना, मीडिया, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और पार्लियामेंट। तो सर पार्लियामेंट तो आपके सामने क्या हाल उसका हो गया, एग्जीक्यूटिव आपको जो है वो कहीं नजर नहीं आएंगे। और एग्जीक्यूटिव कौन है इस मुल्क के अंदर? एक ही इदारा आपको बतौर एग्जीक्यूटिव नजर आता है। जुडिशरी को आपने वैसे खत्म कर दिया पाकिस्तान से, और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान का मीडिया जो एक होप थी, जो आप लोगों तक सच पहुंचाने का एक जरिया है, वहां पर बहुत सारे लोग आकर कहते हैं कि जनाब ये डॉलर खो रहे हैं, डॉलर कमाते हैं। पाकिस्तान का मीडिया तो आपको ये बातें करता हुआ नजर नहीं आता। कितने लोग हैं मीडिया में टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर तनकीद करते हुए आपको नजर आएंगे। जो तनकीद करना भी चाहते हैं ना, पाकिस्तान का मीडिया उन्हें सेंसर कर देता है, क्योंकि हुक्म है और हुक्म जिन लोगों का आता है पाकिस्तान के अंदर टेलीविजन चैनल पर वही चलेगा। अब ये जो जजेस की सीनियरिटी लिस्ट है ये मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ व्यूअर्स। इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट के अंदर ये तमाम जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कौन कहाँ और किस लेवल पर मौजूद है, और हुकूमत 10 तारीख के बाद किसको चीफ जस्टिस बनाने जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जी तबादले के बाद आने वाले 3 जज सीनियरिटी में कहाँ कहाँ होंगे। रजिस्ट्रार ऑफिस ने जी जो रोस्टर जारी किया इसके मुताबिक जस्टिस सरदार, जस्टिस सरफराज डोगर को बेंच नंबर 2 सीनियर 3 जज, जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो को बेंच नंबर 9 और जस्टिस मोहम्मद आसिफ को बेंच 12 डिक्लेयर कर दिया गया है। डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशियल ब्रांच का तमाम अमला जी छुट्टी वाले दिन भी मौजूद था और उन्होंने सारा काम किया है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने अपनी ही हाई कोर्ट के 5 जजेस के सीनियरिटी से मुतल्लिक एतराज़ात को खातिर में ना लाते हुए सारा काम किया। आपको याद होगा इससे पहले भी खत लिखा गया, आमिर फारूक साहब सिस्टम का हिस्सा बन गए, उन्होंने किसी जज की बात नहीं सुनी, मुदाखलत हो रही है, उन्होंने कहा कोई नहीं हो रही, जाओ जाकर अपना काम करो। और इस शिकायत जो है वो लेकर फिर काजी साहब के पास गए, वो भी चले गए और उन्होंने भी इस शिकायत के ऊपर सुनी अनसुनी कर दी। तो पाकिस्तान का सर निज़ाम कैसे कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, इसकी एक सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने है। और ये लोग जो इस निज़ाम के बेनिफिशरी भी हैं और निज़ाम को फैसिलिटेट भी कर रहे हैं। और आपको ये भी खबर देंगे कि जुनैद अकबर साहब 8 फरवरी की भरपूर तैयारी कर रहे हैं और सवाबी में जलसा करने के हवाले से जो फैसला किया गया, जितनी भी झैली तंजीमें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, डिवीजन लेवल पर, ज़िली सतह पर तमाम लोगों से राब्ते किए जा रहे हैं। MNAs MPs को ऑन बोर्ड लिया गया, उनकी मुलाकातों का सिलसिला जारी है। लेकिन व्यूअर्स एक चीज़ हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में देखी है, जब से अली अमीन गंडापुर को सदारत से अलग किया गया है, एक तो वो खामोश हैं और दूसरा आज ये सवाल जुनैद अकबर से भी किया गया कि आपने अली अमीन गंडापुर को क्यों दावत नहीं दी। तो उन्होंने कहा जी कि अली अमीन गंडापुर चूँकि वजारत के एक बड़े ओहदे पर फाइज हैं, उनकी मसरूफियत है, तो लिहाजा हम उनको तंग नहीं करना चाहते, डिस्टर्ब नहीं करना चाहते। लेकिन व्यूअर्स एक बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसे फैसलों से नुकसान होगा। अब किसी को अली अमीन गंडापुर पसंद है या नहीं पसंद, उनका जो भी माजी में किरदार रहा, लेकिन जब ये बातें बाहर आती हैं और जब सवालात किए जाते हैं तो इसका यकीनन आपको एक असर पूरी पार्टी के ऊपर नजर आएगा। बहुत सारे लोग हार्डलाइनर्स आपको इस वक्त नजर आ रहे हैं, बिल्कुल ठीक बात है और होना भी यही चाहिए था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इधर रहे या उधर रहे, और अगर मुज़ाकरात करने हैं तो आपको फिर पूरी इसकी जो एफिकेसी है उसको यकीनी बनाना होगा। लेकिन इसका एक रिएक्शन शेख वकास साहब ने दे दिया। उन्होंने कहा जी कि मुझे नहीं पता कि ये हार्डलाइनर से आपकी क्या मुराद है। जो उनके अल्फाज थे कोट एंड कोट मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, और वो ये कहते हैं कि जुनैद अकबर सूबाई सदर हैं, मैं उनसे बसद एहतराम इत्तफाक नहीं कर सकता। PTI में नरम गोशा रखने वाले लोग थे और अब सख्त गिर मौक़िफ़ रखने वाले लोग सामने आ गए। PTI वर्कर्स को जितनी मार पड़ी वो सबके सामने मौजूद है, सब
سخت گیر ہو چکے. خیبر پختونخوا میں کوئی بھی ورکر نرم گوشہ نہیں رکھتا, سارے مجاہد ہیں. دیکھیں جی, جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں, یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے, ان کا نام جنید اکبر بار بار لیتے رہے اور ابھی بھی وہ یہی کہتے ہیں, پرائیویٹ محافل کے اندر بھی ان کا یہی جملہ ہے کہ شیخ وقاص جو ہیں وہ بہترین کینڈیڈیٹ تھے اس کرسی کے لیے جس پہ مجھے, یعنی یہ چیئرمین شپ ان کو دی گئی ہے, اور یہ مجھ سے زیادہ موضوع تھے, لیکن یہ عمران خان کا حکم ہے تو میں اس کو جو ہے اس کے اوپر سرخم کرتا ہوں اور اسے قبول کرتا ہوں. یہ ذمہ داری مجھے میرے قائد نے دی اور مجھے اس قابل سمجھا. لیکن اگر شیخ وقاص اکرم صاحب کی گفتگو آپ دیکھیں نا, تو وہ عام ورکر کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن جنید اکبر کی مراد تھی ان لوگوں سے جو پارٹی کے اندر مختلف عہدوں پر فائز ہیں اور کبھی بھی انہوں نے سخت لب و لہجہ استعمال نہیں کیا. ان کی مراد عام ورکر سے نہیں ہے. عام ورکر یا آپ کے ساتھ ہوگا سڑک پر یا پھر وہ گھر میں ہوگا, درمیان والا راستہ نہیں ہے سر. اور پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا جو موقف ہے, وہ عمران خان کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں وہ ہٹنے والے نہیں ہیں. یہ رشتہ عمران خان کا عوام کے ساتھ اتنا مضبوط ہو گیا کہ عام ورکر اب اس بحث کے اندر نہیں ہے. یہ بحث تھی, یہ سوال تھا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے حوالے سے. علی من گنڈا پور پر جو ریزرویشنز تھی تحریک انصاف کے لوگوں کی پارٹی کے اندر سے, پارٹی کے باہر عام ورکر, عام پاکستانی, سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان سے بیٹھے ہوئے باہر جو اوورسیز کمیونٹی ہے وہ آپ کو شک کی نگاہ سے دیکھتی ہے. اور اب یہ شک صرف پاکستان کی عوام نے نہیں آپ کے اوپر اس کا اظہار کیا, بلکہ عمران خان کے گھر سے یہ آواز آئی. بشرا بی بی نے یہ کہا, پھر اس کے ساتھ ساتھ علیمہ بی بی نے بھی یہ کہا کہ جناب آپ کس کے حکم سے وہاں سے گئے اور کیوں گئے, ہم آپ کا لیاقت با کا انتظار کرتے رہ گئے لیکن آپ وہاں پہنچے نہیں. تو یہ تحفظات عام پاکستانی کے نہیں ہیں. تو جو جنید اکبر بات کر رہے ہیں وہ ورکر کی بات نہیں کر رہے, وہ لیڈرشپ کی بات کر رہے ہیں, سیکنڈ ٹیئر, تھرڈ ٹیئر, جو پارٹی کے اندر جن کا لب و لہجہ کبھی بھی سخت نہیں ہوا. آج بھی لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ جو خان صاحب ٹویٹ کرتے ہیں اس کو لوگ ری ٹویٹ کیوں نہیں کرتے, بتائیں یہ لب و لہجہ کیوں استعمال نہیں کیا جاتا, اور لوگوں کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہوتا. جنید اکبر ایک مضبوط کینڈیڈیٹ تھے جی, ایک ہارڈ لائنر ہیں, یہ بات یاد رکھیے گا, اور انہوں نے اپنے ہم خیال لوگوں کو اپنے ارد گرد اکٹھا کیا. میں جنید اکبر بردر کو صرف ایک بات کہوں گا کہ پارٹی کے تمام لوگوں کو ساتھ لے کر چلیں, کیونکہ اب پتہ کیا ہونا ہے, یہ میں آپ کو سازش جو ہونے جا رہی ہے اس سے پردہ وقت سے پہلے میں آپ کے سامنے جو ہے اٹھا رہا ہوں. اب جب سوال ہوگا نا کہ سپورٹ نہیں ملی, ثوابی جلسہ یا پھر جب بھی پاکستان تحریک انصاف میدان میں آئے گی کوئی کال دے گی, کے پی حکومت تعاون نہیں کر رہی, یہ خدشہ تھا عمران خان کو, اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ جو نیا آئی جی آئے سے شٹ اپ کال دو کہ خبردار تم نے لوگوں کو پکڑا, اور اگر پکڑا تو پھر تم اپنا حشر دیکھ لینا. تو علی من گنڈا پور کا آگے سے کیا جواب ہوگا؟ علی من گنڈا پور چونکہ اب پوری ایکویژن میں موجود نہیں آتے تو انہوں نے نا بیٹھ جانے سائٹ پہ کہ جناب مجھ سے تو کسی نے پوچھا نہیں, مجھے تو کسی جب ان کی میٹنگ ہوتی ہے اس میٹنگ میں بلاتے بھی نہیں ہیں, میرے سامنے تو کوئی پلان بھی موجود نہیں ہے, تو میں ان کی کیا مدد کرتا, اور پھر ان کے پاس ایک جواز ہوگا. تو سر یہ ایک جنگ پارٹی کے اندر شروع ہو چکی ہے, یاد رکھیے گا. اور پھر جنید اکبر صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے علی من گنڈا پور کو اپنے ساتھ بٹھا کر پوری پلاننگ کی اور بتایا کہ ہم کیا کر رہے ہیں تو ممکن ہے کہ ایک رپورٹ کریں, یہ بھی خطرہ پایا جاتا ہے. تو ایک عدم اعتماد کی فضا پاکستان تحریک انصاف میں آپ کو نظر آئے گی, اور تحریک انصاف کے اندر اب ایک نئی لڑائی شروع ہو گئی ہے. انفارچونیٹ ہے جی, اس کا نقصان کاز کو ہوگا, تحریک کو ہوگا, پاکستان کو ہوگا. عمران خان پاکستان کی ضرورت ہے, یہ پاکستان کی عوام کا فیصلہ ہے, کسی فرد واحد کا فیصلہ نہیں ہے. پاکستان کی عوام نے عمران خان کو چنا, اور پاکستان میں کچھ لوگ عمران خان کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں. تو پاکستان کا یہ نقصان ہو رہا ہے کیونکہ عوام کا فیصلہ تھا کہ انہیں لیڈ کرنے والا عمران خان ہوگا, کوئی اور نہیں ہوگا. یہ جتنے مرضی باہر آ کر یہ جو پلان جو ہے وہ لانچ کرتے ہیں, کبھی پاکستان میں سے لانچ کرتے ہیں, لیکن سرمایہ کار آپ کو نظر نہیں آئے گا. دنیا کا پاکستان کے اوپر اعتماد کیسے بحال ہوگا, سرمایہ کاری پاکستان کے اندر کیسے آئے گی, اس کے لیے آپ کو ایک سٹرونگ لیڈرشپ کی ضرورت ہے. آپ محمد زبیر کی گفتگو سنیں, پاکستان مسلم لیگ نون کا جو خاص حلقہ ہے وہاں پر اگر آپ بیٹھیں, اور جن سے میری بات ہوتی ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب ایک کمپرومائزڈ وزیر اعظم ہے اور یہ سوٹ کرتا ہے. کیا 25 کروڑ عوام کو یہ سوٹ کرتا ہے؟ تو جواب ہے جی بالکل بھی نہیں کرتا. اسی لیے عوام چاہتی ہے کہ عمران خان باہر آئیں, اور یہ جتنی لڑائیاں تحریک انصاف کے اندر باہر شروع ہو گئی, اس کا نقصان الٹیمیٹلی پاکستان کو جو ہے وہ ہوتا ہوا ہمیں آج بھی نظر آ رہا ہے, اور آنے والے دنوں میں بھی نظر آئے گا, جب تک نظام میں اصلی منصف نہیں آتے, سچ بولنے والے نہیں آتے, اور اس نظام کو ٹکر دینے والے نہیں آتے. پھر میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں,
اور بہت ہی تکلیف ہوئی مجھے یہ ویڈیو کلپ دیکھنے کے بعد. اب یہ اس کی اوتھینٹسٹی اگر کوئی دوست اس کو بتا سکتا ہے تو ضرور بتائے. ایک صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور اس میں ایک شخص اپنے سر پہ جوتیاں مار رہا ہے. اس شخص کی ریڑھی اٹھا کر لے گئے جس کے بعد وہ اپنے حواس کھو بیٹھا ہے. اس کیون فیلڈ اپارٹمنٹ ہوتے, ٹی ٹی کے ذریعے اربوں کی ٹرانزیکشنز کرتا, سوئس اکاؤنٹس میں دولت ہوتی, اپنا کوئی ڈی ایچ اے یا بحریہ ٹاؤن ہوتا, توشہ خانہ پر ہاتھ صاف کر چکا ہوتا تو یوں وہ سر پر جوتے نہ مارتا. تو سر ہمارا نظام تو یہی ہے, غریب کو کی موٹر سائیکل آپ دیکھیں, آپ اس کے اندر جو ہے وہ سوراخ کر دیں اور آپ اسے کہیں کہ میں قانون کا نفاذ چاہتا ہوں پاکستان کے اندر, اور غریب آپ کو نظر آئے تو آپ اس کی ریڑھی کو اٹھا لیں, ریڑھی کو توڑ دیں, سامان کو زمین پر پھینک دیں. تو یہ قانون صرف غریب کے لیے ہے. اس ملک کے اندر تو جی پاکستان کا جو جسٹس سسٹم ہے وہاں پر اب ججز کو انصاف نہیں مل رہا, تو عام آدمی جس کی ریڑھی کو اٹھا کر کچھ لوگ چلے جاتے ہیں اس کو کیسے انصاف ملے گا. تو سر ویلکم ٹو پاکستان. یہ 2025 کا پاکستان ہے جہاں پر نہ ججوں کو انصاف مل رہا ہے, نہ صحافیوں کو انصاف مل رہا ہے, نہ عام آدمی کو انصاف مل رہا ہے. اسی لیے عمران خان اس سسٹم کی ضرورت ہے, اور وقت یہ جس سے ہم گزر رہے ہیں, اگر عمران خان کی رہائی کو لیٹ کیا گیا تو یہ نظام دن بدن خراب ہوگا, اور پھر آپ مانتے بھی نہیں ہیں. یہ بھی مسئلہ ہے. اپنی جھوٹی انا کے اندر آپ نے عمران خان کو اندر رکھا ہوا ہے, اور جب تک آپ کی انا کو تسکین نہیں ملتی آپ کا وقت پورا نہیں ہو جاتا. ایک چیز آپ نے بھی یاد رکھنی, یہ فلسفہ نہیں ہے. اکثر دوست کہتے ہیں جی آپ فلسفہ شروع کر دیتے ہیں, یہ قدرت کا نظام ہے. جب کوئی چیز اپنے وجود سے زیادہ بڑھ جاتی ہے نا تو پھر اس سے نیچے گرنا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے نا, آپ کا جسم اگر ایک مخصوص حجم سے بڑھ جائے تو پھر کیا ہوگا, آپ چل نہیں سکیں گے, آپ بیٹھ نہیں سکیں گے, اگر آپ لیٹ گئے تو آپ اٹھ نہیں سکیں گے. تو نظام نا اس کی شکل بھی کچھ ایسی ہی ہے, اور وہ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اب اس کو رینگ رینگ کر چلنا ہوگا. آپ نے احترام نہیں کیا ججز کی اپوائنٹمنٹ کا, کوئی بات نہیں, لیکن الٹیمیٹلی یہ قدرت کا قانون ہے کہ چیزوں کو اپنی اصل پوزیشن میں ایک نہ ایک دن جو ہے وہ ضرور جانا ہے. اسپیکر قومی اسمبلی کی محسن نقوی صاحب سے جی بات ہوئی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کے رویے پر بات ہوئی. خبر یہ بھی آ رہی ہے جی کہ عمران خان کو ٹیلی ویژن کی سہولت میسر ہے, اور مشقتی بھی ملا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بہترین جیل کا کھانا, اور چینل سمیت نیوز چینلز کے سمیت کل 14 چینل دیکھنے کے لیے دستیاب ہیں. اور ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ وہ اے آر وائی کا پروگرام دی رپورٹرز باقاعدگی سے دیکھتے ہیں. تو یہ بتایا گیا جی پاکستان میں ایک ٹی وی پر بیٹھنے والے تجزیہ نگار کی طرف سے جس کا یہ کلیم ہے. ویورز یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ